अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं। लॉक डाउन है, बहुत सारे लोग घरों में बंद हैं, मैसूर हैं, बच्चों की छुट्टियां हैं, कोई नहीं जा सकता ऑफिस, कोई नहीं जा सकता बाहर। तो क्या करें, फेसबुक देख रहे हैं, यूट्यूब देख रहे हैं, नेटफ्लिक्स देख रहे हैं, या फिर जो ARY पे या फिर जियो पर जो ड्रामे आते हैं उसको वॉच कर रहे हैं। तो मैंने सोचा कि आप लोगों से एक बहुत ही खूबसूरत ड्रामे के मुतालिक बात करूं जिसका नाम है अर्तुगरुल। अर्तुगरुल जो है वो एक रियल करेक्टर है, और जो ऑटोमन एम्पायर का फाउंडर था ये उनके वालिद थे, और एक बहुत ही जंगजू किस्म के इंसान थे जिन्होंने इस्लाम का जो है वो बोलबाला किया। अर्तुगरुल जो है वो टर्किश प्रोडक्शन है, और इस पे कोई 5 सीज़न है। 2015 में ये स्टार्ट हुआ और 2019 तक जो है ये ड्रामा टेलीकास्ट हुआ। ये वर्ल्ड वाइड बड़ा सक्सेसफुल ड्रामा हुआ, और दुनिया में बहुत सारे मुल्कों में जो है वो टेलीकास्ट हुआ, और अब पाकिस्तान में भी PTV ने जो है उसको उर्दू डबिंग के साथ स्टार्ट कर दिया। तो मुझे भी इसकी रिकमेंडेशन आ रही थी, तो मैंने फिर इवेंचुअली डिसाइड किया कि क्यों ना इस ड्रामे को देखूं, और फिर मैं अपने बच्चों के साथ, अपनी फैमिली के साथ इस ड्रामे को देख रहा हूँ। तो मैं चाहूँगा, आपको हाईली रेकमेंड करूँगा कि आप भी अपनी फैमिली के साथ, स्पेशली अपने बच्चों के साथ इस ड्रामे को देखें, और उसकी जो बुनियादी वजह है वो मैं अब आपको आगे बताता हूँ। तो ये ड्रामा जो है ये आपको ये सिखाता है कि इस्लामिक हेरिटेज, इस्लामिक वैल्यूज़ क्या होती हैं। एक हकीकी मर्द मुजाहिद, एक मुसलमान, एक मोमिन कैसा होता है। वो सिर्फ़ इस चीज़ की परवाह करता है कि उसका अल्लाह उससे राज़ी है। वो सिर्फ़ इस चीज़ की परवाह करता है कि उसका असल मुकाम आखिरत में जन्नत का है। तो इसमें अर्तुगरुल का जो पूरा पैशन दिखाया है वो ये दिखाया है कि वो उम्मत मुस्लिमा को जोड़ना चाहता है, और क्रिश्चियनिटी और मुस्लिम्स के अगेंस्ट जो उस ज़माने में बहुत ही पॉलिटिकल वॉर्स होती थी, बहुत ज़्यादा स्पाई इन्वॉल्व होते थे, बहुत ज़्यादा जो है वो कॉन्फ्लिक्ट्स होते थे। तो उस सब चीज़ों को जो है वो किस तरीके से मुसलमानों के हक़ में और क्रिश्चियन के ख़िलाफ़ उन सब का ख़ात्मा करता है। बहुत ज़ीरक, बहुत समझदार और बहुत बहादुर इंसान दिखाया है। इसके अंदर जो है वो प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत बहुत खूबसूरती से लोगों के अंदर उन्होंने दिखाई है कि वो अपनी ज़िंदगी में जो है प्रॉफिट का कितना एहतराम करते हैं, उनकी सुन्नतों की, उनकी अच्छी आदत को किस तरीके से अपनी ज़िंदगी में अडॉप्ट करते हैं। और जब भी उनका नाम लिया जाता है तो सब इस तरीके से जो है वो अपना सर जो है वो उनके एहतराम में झुका लेते हैं। तो ये चीज़ मुझे बहुत पसंद आई। इसमें ये दिखाया गया है कि आपके जो बड़े हैं, जो आपके बुज़ुर्ग हैं, उनका एहतराम आप पे वाजिब है। और अगर आपके सुल्तान, अगर आपके फादर, अगर आपकी मदर, अगर आपका बड़ा भाई कोई फ़ैसला कर ले तो आपको बीइंग अ छोटा उनकी उस बात को फॉलो करना है। ये ड्रामा जो है अपने बच्चों को साथ बिठा के दिखाइए, ताकि उनको ये पता चले कि ट्रॉय के अंदर सिर्फ ब्रैड पिट एक बहादुर आदमी नहीं था, या फिर 300 के अंदर लियोनार्डो जो है वो कोई बहुत बड़ा जंगजू नहीं था। उनको ये पता चलेगा कि मुसलमानों के अंदर भी बहुत ग्रेट वॉरियर्स आए हैं, मुसलमानों के अंदर भी बहुत बहादुर आए। स्पाइडरमैन, हल्क सिर्फ जानदार नहीं थे, मुसलमानों की हिस्ट्री में भी बहुत ही जवां मर्द किस्म के लोग आए हैं। तो उनको एक इस्लामिक रियल हीरो मिलेगा, और ये कोई फेक हीरो नहीं है, इट्स अ रियल हीरो, इट्स अ रियल करेक्टर। अर्तुगरुल जो है वो एक जीता जागता इंसान था जिसने ऑटोमन एम्पायर की जिसने बुनियाद रखी थी, वो उसका फादर था। और जो उसका असल गोल था कि वो मुसलमानों को यूनाइट करे और एक बहुत बड़ी सल्तनत और एक रियासत बने जहाँ पर दीन का अलम जो है वो बुलंद हो, जहाँ पे दीन का नाम जो है वो पूरी दुनिया में फैले। तो ये वो एक्चुअली अपने मकसद में कामयाब हुआ। अच्छा, जब आप ये ड्रामा देख रहे हैं तो आपके पास वो बैकग्राउंड होना चाहिए कि ये 12वीं-13वीं सदी का मामला है। पूरा जो इसमें टेलीकास्ट किया गया है, जो पिक्चराइज़ किया है, उस ज़माने में अब्बासी एम्पायर जो है वो मंगोल्स ने ऑलमोस्ट डिमिनिश कर दी थी। फिर सलाहुद्दीन अय्यूबी जो हैं उनका भी इंतकाल हो चुका था, और उनके जो है फिर जो नेक्स्ट जो उनकी जनरेशन्स आई है वो उस तरीके से सल्तनत को मेंटेन नहीं कर पाए। तो पूरी दुनिया में मुस्लिम जो हैं वो डिप्राइव्ड हो रहे थे। तो मुझे लगा कि बिल्कुल आज के जैसा सिनेरियो है जहाँ पर जो है वो उम्मत मुस्लिमा बहुत ज़्यादा जो है वो गुर्बत में है, बहुत ज़्यादा परेशानी में है। जो ग्लोबल फोर्सेस है वो हम सबको जो है वो दबाते जा रहे हैं, और पूरी दुनिया में कोई ऐसा मुसलमानों का प्लेटफॉर्म नहीं है जहाँ पे जो है वो अपने साथ होने वाली ज़्यादती के ख़िलाफ़ आवाज़ इकट्ठा कर सके। तो उस दौर में भी बिल्कुल इसी तरह था कि क्रिश्चियंस जो है वो डिफरेंट तरीके से मुसलमानों को सप्रेस कर रहे थे, उनको जो है वो डिफरेंट प्लानिंग्स करते थे, उनके ख़िलाफ़ स्कीम्स थी, और उनका अव्वल मकसद ये था कि वो बैतुल मुक़द्दस को जो है वो दोबारा हासिल कर लें, जो कि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी उनसे छीन चुका था। तो इन सारी पॉलिटिकल वॉर्स में, इन सारी सिचुएशंस में अर्तुगरुल जो है वो एक हीरो के तौर पे सामने आया।
جس نے جو ہے آخر میں ان ساری پلاننگز کو ناکام بنایا اور اس کے بعد جو ہے وہ آٹومن امپائر کی بنیاد رکھی اپنے بیٹے کے ذریعے. تو آپ اگر اس پورے بیک گراؤنڈ کو سمجھیں گے تو کس طریقے سے مسلمان جو ہے وہ ساری دنیا کے اندر ذلیل و رسوا رہتے اور بعد میں کس طرح ارطغرل نے جو ہے وہ مسلمانوں کو ایک بلندی عطا کری. اس کے میجورٹی کریکٹرز جو ہیں وہ ریئل ہیں, جو سلطان شاہ ہیں, جو ارطغرل ہیں, جو اس کے جو فائٹرز اس کے ساتھ دکھائے ہیں, جو ابن عربی جو بہت بڑے اسلامک اسکالر ہیں, یہ سارے کریکٹرز ریئلٹی پر بیس ہیں. باقی اکارڈنگلی انہوں نے تھوڑی بہت اسٹوری کے اندر, کیونکہ اتنی ہسٹری اس وقت موجود نہیں تھی, تو تھوڑی بہت انہوں نے اسٹوری ٹیلنگ کی ہے, تھوڑا فکشن بنایا ہے, جو کہ یوزولی آپ بایوگرافیز میں یا پھر آپ جب ڈراماٹائز کرتے ہیں تو اس کے اندر تھوڑا سا منور کرتے ہیں تاکہ لوگ اس میں اٹریکٹ ہو سکے. اس کے اندر آپ کو بہت ہی زبردست مناظر ملیں گے دیکھنے کے لیے. اس کے اندر آپ کو سسپنس ایٹ دا ہائیسٹ لیول نظر آئے گا, ایڈونچر نظر آئے گا, اور سب سے بڑی بات اس کی یہ ہے کہ یہ جس طریقے سے اس کا اینڈ کرتے ہیں ایپیسوڈ کا, سو آپ سے صبر ہی نہیں ہوتا کہ آپ اگلی ایپیسوڈ تک کیسے رکیں. تو آپ اگر نیٹ فلکس یوٹیوب پہ دیکھ رہے ہیں تو فوراً جا کے اگلی ایپیسوڈ کو پلے کر لیتے ہیں. وہ اتنا ایسا مومنٹ ہوتا ہے جہاں پر وہ ایپیسوڈ کو اینڈ کرتے ہیں کہ آپ کے لیے رکنا ناممکن ہو جاتا ہے. میں آپ کو یہ ریکمینڈ کروں گا کہ یہ اپنے بچوں کو دکھائیے تاکہ ان کو پتہ چلے کہ ایک ایماندار, سچا, بہادر مسلمان کیسا ہوتا ہے, اور ہماری اسلامک ہیریٹیج کیا تھی, ہماری ویلیوز کیا تھی, کس طریقے سے جو ہے ہمارے پرانے بزرگان دین, کس طریقے سے ہمارے اسلاف جو ہیں ان کا سب سے بڑا مقصد یہ ہوتا تھا کہ وہ دین کا نام سربلند کریں, اور اگر کسی کے ساتھ وہ وعدہ کر لیں گے تو وہ اپنے وعدے کو مکمل کریں گے. ان کو اپنی جان کی پرواہ نہیں ہوگی, وہ حق کے ساتھ کھڑے ہوں گے. اس میں بہت سے مقام پہ جو ہے انہوں نے حضرت علی کا ذکر کیا ہے, حضرت علی کی بہادری کا ذکر کیا ہے. بہت سے مقام پہ جہاں پر کبھی بھی کوئی ٹف ٹائم آتا تھا تو قرآن کے اندر جو پروفیٹس کے پرانے واقعات اللہ تعالیٰ نے بیان کریں ان کو بہت خوبصورتی کے ساتھ کنیکٹ کیا گیا ہے. تو آپ کو بہت اچھا سورس ملتا ہے دین کا. آپ کے بچوں کو یہ سمجھ آئے گا کہ انہوں نے زندگی ایک اچھے مسلمان کی طرح گزارنی ہے. آپ کو یہ سمجھ آئے گا کہ پرانے وقت میں لوگوں نے کتنی اسٹرگل کی ہیں اس زمانے میں, کیونکہ یہ ایک بیک گراؤنڈ 600-700 سال پرانی بیک گراؤنڈ پہ بنا ہے, تو وہ لائف کی ایمیونٹیز, وہ فیسلٹیز نظر نہیں آئیں گی. میرے بچے مجھ سے سوال پوچھتے ہیں, بابا اس زمانے میں الیکٹریسٹی نہیں ہوتی تھی, بابا اس زمانے میں کارس نہیں ہوتی تھی. سو دس ول ٹیل دیم کہ یار لائف جو آج اتنی سمپل ہو گئی ہے اس زمانے میں بہت مشکل تھی. آپ کو یہ سمجھ آئے گا کہ کس طریقے سے مسلمان جو ہے وہ کرسچینٹی کے خلاف لڑتے آئے ہیں. کروسیڈ وارز آپ کو سمجھ آئیں گی, آپ کو جو گلوبل سازشیں ہوتی ہیں وہ سمجھ آئیں گی. اس کے اندر آپ یہ دیکھیں گے کہ مسلمانوں کے اندر ہی بہت سارے ایسے لوگ ہیں وہ مال کی خاطر یا دولت کی خاطر یا ایک اقتدار کی خاطر جو ہے اپنے فیملی سسٹم کے اندر, اپنے قبیلے کے اندر کس طریقے سے جو ہے اپنے لوگوں کے خلاف جا رہے ہیں اور پلاننگ کر رہے ہیں. کرسچنز ان کو یوز کر رہے ہیں اگینسٹ مسلم. آپ کو یہ دیکھنے کو ملے گا, آپ کو یہ سمجھ آئے گا. اینڈ یہی ساری چیزیں آج بھی آپ کو نظر آ رہی ہیں آپ کی پولیٹکس کے اندر, آپ کے معاشرے کے اندر. بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو کہ انٹرنیشنل ایجنڈا کے لیے آپ کے ملک میں کام کر رہے ہیں. تو اس لاک ڈاؤن میں کچھ پروڈکٹیو دیکھیں, کچھ ایسی چیز دیکھیں جس سے آپ کا جذبہ ایمان بہتر ہو, آپ کو ایک اچھا مسلمان نظر آئے گا, آپ کو ایک پورا اسلامک ویلیوز نظر آئیں گی, آپ کو پروفٹس کے واقعات دیکھنے کو ملیں گے, آپ کو اپنے اسلاف کی اسٹرگل دیکھنے کو ملے گی, اور آپ کے بچوں کو ایک ریئل اسلامک ہیرو ملے گا ارطغرل کے نام پہ. جو مجھے بات بہت اچھی لگی, ارطغرل جو چاہتا تھا کہ وہ مسلمانوں کو یونائٹ کرے اور ایک بہت بڑا پلیٹ فارم دے, تو الحمدللہ اللہ کے کرم سے جو ہے وہ ان کے بیٹے جو ہیں عثمان, انہوں نے آٹومن امپائر کی بنیاد رکھی اور وہ پہلے سلطان بنے. اور ایک ٹائم ایسا تھا کہ وہ آٹومن امپائر دنیا میں 600-700 سال تک اس کا جو ہے وہ اقتدار رہا, اور 3 کانٹیننٹس تک جو ہے وہ ریاست پھیلی ہوئی تھی. اپنے دور کی سب سے بڑی اور سب سے زیادہ طاقتور امپائر تھی. جس دور میں اسلام نے عروج دیکھا, ان کا کلچر, ان کی ایجوکیشن, ان کا جو ہے وہ وارز میں جانا, گن پاؤڈر امپائر وہ کہلاتے تھے. تو ارطغرل کا جو خواب ہے وہ اللہ نے پورا کرایا. تو اس لاک ڈاؤن میں آگے چھٹیاں بھی آ رہی ہیں, بچوں کی بھی اسکول کی چھٹیاں ہیں, جائیے ارطغرل دیکھیے اپنے بچوں کو اسٹاپ کر کے. جب وہ قرآن کے اور دین کے واقعات کو بیان کرتے ہیں تو بچوں کو اسٹاپ کر کے سمجھائیے, تاکہ ان کے اندر جو ہے کچھ پروڈکٹیو بات ہے اسلام کی, تاکہ وہ جو ہے وہ ہماری ہسٹری کے بارے میں بھی جانیں, ہمارے بیک گراؤنڈ کے بارے میں بھی جانیں. تو آئی ایم شیور کہ آپ اس کو فالو کریں گے, اس کو دیکھیں گے. تھینک یو.